अस्सलाम वालेकुम जी। आज की टॉप स्टोरीज़ हैं। हमने बात करनी है खित्ते में अफगान अमन अमल की और इसके पाकिस्तान के ऊपर असरात, और पाकिस्तान जो नैरेटिव बिल्ड कर रहा है, दुनिया क्या उसको बाय कर रही है, क्या दुनिया उसके ऊपर यकीन करती है और क्या रद्द अमल है जनरली। लेकिन जनाब, सबसे पहले हम बात करेंगे इस मुल्क में सबसे अहम मसले की, यानी एजुकेशन, तालीम का मसला। अब आप जानते हैं शफकत महमूद साहब ने ऐलान किया था कि अब जो तालीमी सेशन शुरू होने वाला है, सिंगल नेशनल करिकुलम यानी यकसा निज़ाम तालीम, इस हुकूमत का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट, जिसमें कहते थे कि जी तालीमी जो तफरीक है प्राइवेट स्कूल्स, पब्लिक स्कूल्स, मदरसों के दरमियान जो क्लास सिस्टम है इसको ख़त्म किया जाएगा और जितने भी स्कूल्स हैं, मदरसे हैं, उनमें एक ही करिकुलम पढ़ाया जाएगा। इस तफरीक को ख़त्म किया जाएगा ताकि जो बच्चे हैं उनको आगे जाकर मुश्किल ना हो, और ये जो जब क्रिटिकल थिंकिंग आती है उसको प्रमोट किया जाए। मुख्तलिफ चीज़ें हैं जो कि तालीमी निज़ाम में मिसिंग हैं, उनको पुर किया जा सके। उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की एक काविश थी, और फिर पंजाब हुकूमत बना पहला सूबा जिसने इस चीज़ को इस सेशन से इम्प्लीमेंट किया है जनाब। लेकिन जहां ऑन द फेस ऑफ इट ये बड़ा अच्छा एक कॉन्सेप्ट या दावा देखने में आ रहा था, वहाँ कुछ पेरेंट्स की शिकायत सामने आई हैं जिनको हमने सोचा कि आज हम एड्रेस करते हैं। इन शिकायत से मुतल्लिक भी आपको आगाह कर दूं जनाब। सबसे पहली शिकायत थी कि जी रट्टा सिस्टम को ख़त्म करने के दावे किए जा रहे थे, लेकिन ऐसा लगता है कि जो करिकुलम इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है उसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा है, क्वालिटी ऑफ इन्फॉर्मेशन कम कर दी गई है। ये भी कहा जा रहा है कि जो क्रिटिकल थिंकिंग जिसके ऊपर फोकस होना चाहिए था वो फोकस नहीं रहा है। और मालूम ऐसा होता है कि जो हुकूमत का दावा था कि हम जो पब्लिक स्कूल्स या मदरसास जहाँ पर निज़ाम तालीम कदरे लो था एज़ कम्पेयर टू पब्लिक स्कूल्स या एलीट स्कूल्स, एज़ कम्पेयर टू प्राइवेट स्कूल्स या एलीट स्कूल्स, उनके बराबर लेके आएंगे, बिल्कुल उल्टा हो रहा है। यानी प्राइवेट स्कूल्स का भी निज़ाम तालीम नीचे जा रहा है एंड वाइस वर्सा। जनाब, इसको हमने डिस्कस करना है। सवाल हमारा कुछ यूँ अपने एनालिस्ट से कि क्या पाकिस्तान में यकसा निसाब तालीम कामयाब होगा, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। पैनल का तारुफ करवा दूंगी। हमें ज्वाइन करें मज़हर अब्बास साहब, इरशाद भट्टी साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा और महमूद सरफराज साहिबा हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। बेनज़ीर, आपके पास आना चाहूँगी। सबसे पहले सबसे अहम नुक्ता और जो शिकायत मौसूल हो रही हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए यही कि जो कहा जा रहा था कि जो नया करिकुलम है उसमें क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट किया जाएगा, जो सब्जेक्ट्स, जो करिकुलम इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जदीद उसमें चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। क्या ये दावा सच हो रहा है इस करिकुलम में, इस निसाब तालीम में? अब पहले तो अलीना, इसको आप सिंगल नेशनल करिकुलम अब नहीं कह सकते क्योंकि सिंध ये इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा। बाकी सूबे कर रहे हैं लेकिन सिंध नहीं कर रहा। अच्छा देखिए, जब हम पाकिस्तान में तालीम की बात करते हैं तो अक्सर हम कहते हैं कि सबसे बड़ा मसला जो हमारे मुल्क में है वो ये है कि बहुत से बच्चे तो स्कूल ही नहीं जाते। ठीक है, फिर हम बात करते हैं जब तालीम की, एक और जो बहुत बड़ा मसला है वो ये है कि गो स्कूल्स हैं, कागज़ पे एक स्कूल, ऑन पेपर एक स्कूल है लेकिन असल में स्कूल नहीं है। फिर हमारी बात होती है टीचर्स के बारे में कि स्कूल हैं लेकिन टीचर्स नहीं है, या टीचर्स हैं तो उनकी ट्रेनिंग अच्छी नहीं हुई। फिर शायद जाके हम कहते हैं कि हाँ करिकुलम भी बेहतर करने की ज़रूरत है। इस हुकूमत ने क्या किया, ये सीधा करिकुलम की तरफ गए हैं और इन्होंने जो बाकी बुनियादी मसले हैं हमारे मुल्क में एजुकेशन के हवाले से, उन पे वो बात ही नहीं कर रहे। अच्छा चलें, आप करिकुलम तो ले आए और वो भी एक जल्दबाजी में। बहुत से ममालिक में जब एक नया करिकुलम लाने की कोशिश करते हैं तो वो इन फेजेस लाते हैं आराम आराम से, जिसमें वो कुछ स्कूल्स में लाते हैं, फिर उसका एक पायलट टेस्ट होता है, उससे फीडबैक आती है, फिर वो उसको उस फीडबैक को इनकॉर्पोरेट करते हैं, फिर वो लेके जाते हैं। यहाँ पे तो उन्होंने जल्दबाजी में पूरे मुल्क में 1 से लेकर 5वीं जमात तक इम्प्लीमेंट कर दिया है। अब इस करिकुलम में मसला क्या है? एक जो बहुत बड़ा मसला है वो ये है कि ये जो एसएनसी है, इसकी किताबें मैंने पढ़ी हैं और इसमें बहुत कुछ हमारे आईन के ख़िलाफ़ है। मेरी बहुत सी माइनॉरिटी कम्युनिटी से बात हुई है और वो ये शोर मचा रहे हैं कि कंपल्सरी सब्जेक्ट्स में, देखिए इस्लामियात में आप इस्लाम पढ़ाएं, अच्छी तरह पढ़ाएं ताकि बच्चों को पता हो कि हमारे मज़हब में क्या है और क्या नहीं है, लेकिन इस करिकुलम में कंपल्सरी सब्जेक्ट्स इंग्लिश, उर्दू, सोशल स्टडीज़ में भी इस्लामी मवाद बढ़ा दिया गया है। जो वो कहते हैं, अक़लियतें हमारी कहती हैं कि हमारे आईनी हकूक़ के ख़िलाफ़ है। आर्टिकल 22 आप निकाल के पढ़ लें, उसमें लिखा हुआ है कि किसी भी तालिब इल्म को कोई ऐसी चीज़ नहीं पढ़ाई जाएगी जो उसके मज़हब के बारे में नहीं है, किसी और मज़हब के बारे में है। तो यहाँ पे बहुत से, बल्कि
کتابوں میں تیسرا چوتھا پیج کھولیں گے تو اس میں اسلامک کانٹینٹ ہے. یہ ایک بہت بڑا اس میں ایشو ہے. دوسری چیز ہے کوالٹی آف ایجوکیشن. میری بیٹی خود بھی اسکول جاتی ہے اور اس نے جو کلاس 2 میں پڑھا وہ اب کلاس 5 میں پڑھے گی. اتنا کوالٹی آف ڈفرینس ہے. ایک اور چیز جو بہت بڑا ایشو ہے وہ ہے ریپرزنٹیشن آف ویمن. کیونکہ آج کل ہم بہت بات کرتے ہیں عورتوں کے حقوق کی, ایک میسیجنگ آنی چاہیے خاص طور پہ حکومت کی طرف سے, لیکن اس میں عورتوں کو کس رول میں دکھایا ہے؟ زیادہ تر ٹیچرز, ہوم میکرز, اور جو مرد ہیں وہ ہیں ڈاکٹرز بھی ہیں, وہ پولیس افسر بھی ہیں, ان کو ایک بڑا میجر ریپرزنٹیشنل ان کو رول دکھا. دیکھیں علینا, میں صرف یہ بات کہنا چاہوں گی آخر میں کہ آپ کا کام تھا آپ سرکاری اسکولوں کا نظام, تعلیمی معیار جو ہے وہ بہتر کرتے. یہاں پہ آپ نے الٹا پرائیویٹ اسکولز کا سٹینڈرڈز کم کر دیا ہے, تو ہمارے بچوں کے ساتھ ان کے مستقبل کے ساتھ ایک مذاق ہو رہا ہے. ابھی ایک کمپلیٹ کنفیوژن ہے پنجاب میں کہ کون سی کتابیں پڑھائیں گے. کچھ کتابیں اسکولوں نے بھیجی ہوئی ہیں, NOC نہیں ملی. میں صرف آپ کو ایک چھوٹی سی چیز بتاؤں, ابھی 1 to 5 امپلیمنٹ ہوا ہے SNC. اسکولز کہہ رہے ہیں, کیونکہ میری بہت سی اسکولوں سے بات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں 6 to 8 اب ہمیں کہا گیا ہے کہ یہاں جو آپ جتنی بھی کتابیں آپ نے پڑھانی ہے اس کی بھی آپ نے NOC لینی ہے. اب وہ کہتے ہیں اب ہم NOC کا ویٹ کر رہے ہیں, اسکول شروع ہونے والے ہیں, ہمارے پاس کتابیں نہیں ہیں, ہم پڑھائیں کیا ان کو. اچھا بے نظیر, مجھے صرف ایک چیز بتا دیجیے گا, جیسے آپ نے کہا کہ آپ کی اپنی بچی پڑھتی ہے اسکول میں اور آپ نے دیکھا ہے کہ کریکولم میں بہت ڈفرینس ہے, کوالٹی آف کریکولم میں. 2 سال دوسری جماعت میں جو پڑھایا گیا وہ 5ویں جماعت میں پڑھایا جا رہا ہے. کچھ ایگزامپلس دے سکتی ہیں تاکہ ہمیں سمجھنے میں آسانی ہو؟ کلاس 4 کی یا 5 کی کتاب ہے, اس میں انگلش کی کتاب میں ایک جو پیسج ہے جو بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے وہ ہے if you're happy and you know it clap your hands. میرے خیال سے میری بچی نے شاید پرائمری اسکول میں کیا تھا وہ. ہاں, یہ تو ایک نظم تھی جو ہم بچپن میں نرسری میں پڑھتے تھے. نرسری میں پڑھتے تھے. یہ ہے کوالٹی آف ایجوکیشن. 5ویں جماعت کی طالب علم کو پڑھایا جا رہا ہے. جی اوکے ارشاد بھٹی صاحب, ہم تو بہتر کرنے چلے تھے نظام کو, لیکن جو ابھی جیسے بے نظیر نے اگزامپل دی ہے, اس سے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ شاید ہم پیچھے جا رہے ہیں. ہم اس طرح کے مس ایڈونچر کے متحمل ہو سکتے ہیں اس وقت؟ دیکھیے میڈم شیخ, پہلی بات تو یہ ہے کہ یاد آیا تعلیم کی ذکر ہو رہا ہے تو 18ویں ترمیم کے بعد ایک شک تھی 18ویں ترمیم میں کہ مفت تعلیم دی جائے گی. کہا اے میرے صوبوں, 18ویں ترمیم تو آپ نے حاصل کر لی, سیف ہیونز تو کریٹ کر لیے, مفت تعلیم ہی دے دیں. اچھا اب آ جائیں اس سوال پر. یکساں نصاب تعلیم میرا ایک خواب ہے, ایک حسین خواب. ملک میں ایک نصاب ہو, سب ایک جیسی تعلیم حاصل کریں, یہ ہونا چاہیے, یہ وقت کی ضرورت ہے اور حکومت کا یہ کمال اقدام ہے, بہت اچھا اقدام قدم ہے, بہت اچھا قدم ہے. 4-5 قسم کے نصاب پڑھائے جاتے ہیں اور وہ پرائیویٹ سکول جیسے آپ نے کہا, اور پرائیویٹ سکولز میں بھی آگے کئی قسمیں, اور پھر مدرسے, اور پھر پبلک سکولز, اور پھر پتہ نہیں کتنے سکولز. اب اگر نصاب میں کوئی مسئلہ ہے, جیسے بے نظیر شاہ صاحبہ نے کہا, آئین اقلیتوں کو کوئی مسئلہ ہے, آئین کے خلاف کوئی چیز لکھی ہوئی ہے, والدین کے کوئی کنسرن ہے, تو اسے بہتر کیا جا سکتا ہے, سالو کیا جا سکتا ہے, بیٹھ کے کیا جا سکتا ہے. یہ ایسے نہیں ہوگا کہ جیسے جو اس کو مس ایڈونچر کا پلیز نام نہ دیں, اس کو خراب نہ کریں. یہ مس ایڈونچر نہیں ہے, یہ اگلی نسل کو سنوارنے کا ایڈونچر ہے. آپ اس کو بہتر کر سکتے ہیں, بیٹھیں, یہ اچانک بہتر تھوڑی ہو جائے گا. ایک بہت اچھا قدم, بہت اچھا کیا ہے. چیزوں کو بہتر کرنا سٹیپ بائی سٹیپ ہوتا ہے. آپ بہتر, اگلا بہتر, اگلا بہتر. 5ویں کی دوسری کا 5ویں میں نہیں پڑھانا چاہیے, دوسری کا 8ویں میں نہیں پڑھانا چاہیے. بے نظیر یہ کہتی ہیں کہ آپ پہلے بیٹھتے, پہلے ایک سلیکٹ گروپ کے اوپر اس کو ٹیسٹ کرتے, اس کے بعد آپ رائج کرتے. آپ نے پورے ملک میں اس کو رائج کر دیا, اس کے بعد آپ ٹیسٹ اینڈ ٹرائل کر رہے ہیں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہوا نا, تو اب دوبارہ بیٹھا جا سکتا ہے, چیزیں بہتر کی جا سکتی ہیں. ایکسائٹمنٹ میں کر دیا ہوگا انہوں نے, ایک وعدے میں کر دیا ہوگا, ایک سیاست کر دی ہوگی کہ ایک یکساں نصاب تعلیم بہتر. اچھا لیکن نہیں, میری بات تو سن لیجئے. میرے بچے بھی 2 پڑھ رہے ہیں, صرف آپ کے 2 بچے نہیں ہیں, آپ کی 2 بیٹیاں نہیں ہیں اس ملک میں, میرے 2 ایک بیٹا بیٹی بھی پڑھ رہے ہیں. مجھے بھی کنسرن ہے, مجھے بھی ان کا مستقبل عزیز ہے. اللہ آپ کی بیٹیوں اور میری بچوں کا مستقبل اچھا کرے.
اب अच्छा करें सर, आपने तो अच्छा आगे सुनिए, मैं अभी आता हूँ उस पे, किताबों पे आता हूँ, मैं किताबों पे आता हूँ, मेरी बात तो सुन लीजिए प्लीज। मैंने किसी में बोला था, मुझे भी बड़े सवाल जवाब आ रहे थे, मैं नहीं बोला दरमियान में, मेरी बात सुन लीजिए। अच्छा, मगर ये जो है ना कि प्राइवेट स्कूल्स परेशान हैं, ये वालिदैन परेशान हैं, ये आइन के खिलाफ कुछ लिखा हुआ है, इसमें 99% भाईजान, ये तो अल्लाह का शुक्र है कि प्राइवेट स्कूल वाले परेशान हैं। ये एक माफिया है, इनकी फीसें, इनका निसाब, इनके कायदे कानून, इनकी तालीम, उन्होंने तालीम को कारोबार बना दिया है। और ये माफिया इतना ताकतवर है कि ये हर हुकूमत में होता है, ये हर शोबे में होता है, ये फाइनेंसर होता है हुकूमतों का। और अब तो हमारे सियासतदानों, ब्यूरोक्रेट्स और ताकतवर लोगों के अपने स्कूल्स हैं। इस हुकूमत में भी देख लें, पिछली हुकूमत में भी देख लें, उससे पिछली हुकूमत में, इनके अपने प्राइवेट स्कूल्स हैं। ये बेतहाशा पैसा कमाते हैं और बेतहाशा पैसा लगाते हैं। यकसा निज़ाम तालीम इनकी मौत है, ये ज़हन में रखिए। मैं फिर कह रहा हूं कि जो आइन के खिलाफ है उसको बेहतर कर लें, जो क्वालिटी उसको बेहतर कर लें, जो निसाब है उसको बेहतर कर लें, लेकिन ये नहीं राइज होने देंगे। ये ताकतवर माफिया जो प्राइवेट स्कूल्स है, ये नहीं राइज होने देंगे, ये कभी भी राइज नहीं होने देंगे। ये आज भी नाकाम करेंगे, कल भी नाकाम करेंगे, परसों भी नाकाम करेंगे। अगर एक चीज फ्लॉलेस हो तो तनकीद का मार्जिन कम हो जाता है। ठीक है, आप अपना पॉइंट प्लीज एस्टैब्लिश कर लीजिए, मैं फिर बाकियों को भी टाइम दूं। तो मेरा कहने का मकसद यह है कि यकसा निसाब तालीम तक जो जितने भी बेनज़ीर साहिबा के और जितने भी जायज कंसर्न है, सबको एड्रेस किया जाए, मगर यकसा निसाब तालीम राइज होना चाहिए। मदरसे में भी वही, प्राइवेट स्कूल्स में भी वही, पब्लिक स्कूल में भी वही, सबको साथ लेकर चलें। एक प्राइवेट स्कूल का बच्चा और एक पब्लिक स्कूल के बच्चे में जमीन आसमान का फर्क हो गया है। आप 3-4 नस्लें पैदा कर रहे हैं, 3-4 सोच पैदा कर रहे हैं। सर, द मेन पॉइंट इज, एक छोटी सी चीज में द मेन पॉइंट इज क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। और देखिए, अगर आप चले मान लेते हैं कि प्राइवेट नहीं होना चाहिए ना, मैं आपने आप गालबन आपको मेरी आवाज नहीं पहुंची या सुन नहीं रही। मैंने तो 101 मरतबा कहा है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर कर लें। आपको एक कंफ्यूजन की एक और मिसाल देती हूँ। भाई मैं कह रहा हूँ कि आप फिर उसी पे जा रही हैं, आप फिर उसी पे जा रही हैं। मैंने कहा आप, अच्छा आपने पढ़ा, दूसरी मिसाल दे दें। एक पोएम की आपने मिसाल दी, एक दूसरी मिसाल दे दें, दूसरी मिसाल दे दें, कोई एक और मिसाल साहब आपको मिसाल देने लगी, आप एक और मिसाल आप सुन लें, वो मिसाल दे रही हैं। भट्टी साहब शोर ना डालें प्लीज। जी मैं सुन रहा हूँ, मैं सुन रहा हूँ। देखिए, मैं आपको कंफ्यूजन के एक मिसाल के देना चाहती हूँ, क्योंकि मेरी शफकत महमूद साहब से भी बात हुई। वो ये कहते हैं कि ग्रेड 8 तक बच्चे जो है वो सिंगल नेशनल करिकुलम का सिलेबस फॉलो करेंगे, और उसके बाद 8वीं जमात के बाद वो चाहे जो मर्जी पढ़ना चाहते हैं, ओ लेवल्स पढ़ना चाहते हैं, IB जो भी वो पढ़ना चाहते हैं वो पढ़ सकते हैं। अब आप मुझे बताएं लीना, इससे ज़्यादा कन्फ्यूजन बच्चों के लिए क्या हो सकती है कि 8 साल आप एक करिकुलम फॉलो करें और 8 साल के बाद आप एक और करिकुलम फॉलो करें। तो ये तो आप बाकी में बच्चों के मुस्तकबिल के साथ एक मजाक है। और चले ठीक है, प्राइवेट मैं मान लेती हूँ, चले अगर भट्टी साहब कहते हैं प्राइवेट स्कूल जो है वो एक माफिया है, तो हमारे बच्चों का क्या कसूर है? मैं आपको बता रही हूँ कि 6 से 8वीं जमात तक उनको पता ही नहीं है स्कूलों को कि बुक्स क्या पढ़ानी है, क्योंकि वो NOC का बच्चों को ये पढ़ाए ना, एक सिलेबस पढ़ाने में बच्चों को क्या होता है, सिलेबस की क्वालिटी बेहतर कर लें, लेकिन सिलेबस एक पढ़ाए। इसमें एक बड़ा अच्छा तरीका था, आप इसको इम्प्लीमेंट करने से पहले इस पे थोड़ा सा और काम करते, बैठ के इस पे वालिदैन से बात करते, इसको बेहतर करते। एग्री करता हूं आपके साथ, 100% इत्तेफाक करता हूं आपके पास, लेकिन इतनी जल्दबाजी क्या अगर इस तैयारी को आप पूरा सिलेबस लाना रिजेक्ट करें, सिर्फ तैयारी अच्छी नहीं हुई इसकी बुनियाद पर सिलेबस रिजेक्ट तो ना करें, आइडिया रिजेक्ट ना करें। आइडिया बहुत अच्छा है, कमाल का आइडिया है। सर, आइडिया से बात अब थोड़ी सी आगे बढ़ गई है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद अपने बाकी एनालिस्ट की राय भी शामिल करते हैं। सिंगल नेशनल करिकुलम को हम डिस्कस कर रहे हैं। एक हमारी एनालिस्ट समझती हैं कि कामयाब होगा, एक हमारे एनालिस्ट समझते हैं कि जनाब ये कामयाब नहीं होगा। अपने बाकी एनालिस्ट की राय जानते हैं। मज़ा साहब, व्हाट्स योर टेक ऑन इट? देखिए भट्टी साहब, कहीं किसी अपनी कॉपी में ये लिख कर रख लें, ये वो जो बच्चे गवर्नमेंट स्कूल में जाते हैं ये उनके लिए तबाही है, क्योंकि प्राइवेट स्कूल में जाने वाला बच्चा तो आगे जाके हायर एजुकेशन गैर दूसरे मुल्कों में जाके एजुकेशन हासिल कर लेगा,
جو سرکاری اسکول میں جانے والا بچہ ہے اس کے لیے یہ تباہی ہے. یہ یاد رکھیے گا, اس چیز کو کہیں باندھ لیجیے گا. اس ملک میں یکساں نصاب تعلیم نہیں, اس ملک میں اچھے نصاب تعلیم کی ضرورت ہے. اس ملک میں اس ملک میں اچھے تعلیمی اداروں کی ضرورت ہے. کیا ایچ ایس این کا ماحول کسی گورنمنٹ اسکول میں ہو سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا. پھر نصاب بنانے والے کون لوگ ہیں؟ کبھی ہم نے ان کی اسسمنٹ کی ہے؟ پھر نصاب پڑھانے والے کون ہیں؟ ہم نے کبھی ان کی اسسمنٹ کی ہے؟ پھر نصاب پڑھنے والے کون سے لوگ ہیں؟ ہم نے کبھی ان کی اسسمنٹ کی ہے؟ ہم ایک آ کے جذباتی انداز میں ایک چیز رکھ دیتے ہیں سامنے اور بہت اچھا لگتا ہے یکساں. کیا گورنمنٹ اسکول کا بچہ ایچ ایس این یا لمس کو کمپیٹ کر پائے گا؟ کبھی نہیں کر پائے گا. آپ نے گورنمنٹ لیکن مقصد یہی نہیں ہے کہ ان کو بھی اس کیلیبر کے اوپر لانا؟ نہیں لا رہے نا, یہی تو مسئلہ ہے. وہ کس ماحول میں پڑھتا ہے؟ یہی کیا کمال سوال کیا ہے میڈم شیخ آپ نے. وہ کس ماحول میں پڑھتا ہے وہ بچہ؟ وہ کیسے اوپر آئے گا؟ اس کے ٹیچرز کون سے ہیں؟ اس کے ٹیچرز کی کوالٹی کیا ہے؟ وہ ٹاٹ پہ بیٹھ کے سبق حاصل کر رہا ہے. وہ کہاں سے؟ آپ کو پتا ہے کہ اسکول میں صرف کتابیں نہیں ہوتی, ایک ماحول ہوتا ہے. ایک ماحول پیدا کیا جاتا ہے پڑھنے کا. جو پلے گراؤنڈز ہوتے ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہوتے ہیں. جو پورا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ بھی اس کا حصہ ہوتا ہے. ہم نے تعلیم کو بہت محدود کر لیا ہے. ہمارا سارا زور یہ ہے کہ ہم کیا پڑھا رہے ہیں. یہ تو دیکھیں کہ اس کے بچے کی جو ذہنی پرورش ہے وہ بھی ہم کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اچھا سر, اس سے متعلق حکومت کہتی ہے کہ ہم سٹیپ وائز, مرحلہ وائز کرنے جا رہے ہیں. کہتے ہیں اگلے مرحلے میں ہم امتحانات اور جانچ پڑتال کا جو عمل ہوگا اس کو بھی بہتر بنائیں گے. پھر ہم ٹیچرز کی ٹریننگ بھی کریں گے. بات تو سن لیا کریں, آپ بیچ میں اتنا بولتی ہیں, بات سن لیا کریں. مجھے بتائیں, مدرسے کے طالب علم کو جو مدرسے میں تعلیم حاصل کرتا ہے اس کو کہیں نوکری ملتی ہے؟ کہیں ملتی ہے نوکری؟ اس کی کہیں کمٹمنٹ ہے؟ وہ کیا کرے گا؟ یہی تو پوائنٹ ہے نا سر, the whole point is this. وہ نصاب پڑھنے کے بعد کیا کرے گا؟ اس کو ایلیویٹ, ہاں وہ نصاب پڑھنے کے بعد کیا کرے گا؟ وہ کہاں جائے گا؟ کیا انوائرمنٹ ہے آپ کو؟ کون سی نوکریاں آپ نے کھول دی ہیں؟ یہ ہم صرف بس نصاب تعلیم اچھا یکساں نہیں, اچھا نصاب تعلیم کی ضرورت ہے. آپ ذرا اس نصاب کا جائزہ لے لیں. کیا وہ کوالٹی ہے؟ بہت اچھی بات ہے, کوالٹی سلیبس ہے, لیکن سلیبس صرف کتابیں دینے سے مسئلہ نہیں ہوتا. پورا اسکول کا اسٹرکچر ہوتا ہے, تعلیم کا ایک اسٹرکچر پورا اسکول کا اسٹرکچر ہوتا ہے, انوائرمنٹ ہوتا ہے جس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. محمل, ایک منٹ میں کلوز کر رہا ہوں. پروفیشنل کالج اور یونیورسٹیز ہوتی ہیں, آپ کو پتا ہے کہ اس کا انڈر دا لا آپ کو کتنے ایکڑ پر ایک یونیورسٹی ہونی چاہیے. آپ نے گھروں میں یونیورسٹیز بنا دی ہیں, آپ نے گھروں میں جو ہے وہ کر دی ہے, آپ نے تعلیم کو کاروبار بنا دیا. میں تو کہتا ہوں, میں پرائیویٹ ایجوکیشن کے ریاست سر ہم یونیورسٹیز تک تو تب پہنچے گے نا جب ہمارے بچے اسکول میں جائیں گے. یہاں پر تو اتنی بڑی آبادی ہے جو کہ اسکولز میں نہیں جاتی ہے. اسکولز ہیں بھی تو گوسٹ اسکولز ہیں, گوسٹ ٹیچرز ہیں. گورنمنٹ میں پڑھنے والے بچوں کے خلاف یہ سازش ہے, یہ یاد رکھیے گا. ان کی گروتھ نہیں ہوگی. اچھا, میں محمل کی طرف یہ پوائنٹ لے کے جانا چاہتی ہوں. محمل مظہر عباس صاحب کہتے ہیں یہ گورنمنٹ سکولز میں پڑھنے والے بچوں کے خلاف سازش ہے. علینا, جو اصل میں بہت سب سے زیادہ جو کنسرننگ بات ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ یہ اس کے اندر اگر اسٹینڈرڈ آف ایجوکیشن ہی اس طرح کا کیا جا رہا ہے, جو گرایا جا رہا ہے, یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے. اوور آل بھی اگر آپ دیکھیں کہ ہمارا جو نظام تعلیم ہے وہ بے شک پرائیویٹ ہو یا پبلک ہو, ہماری کون سی یونیورسٹیز ہیں وہ دنیا کے اندر ٹاپ یونیورسٹیز میں آتی ہیں. ہمارے کون سا اس طرح کی چیز ہے کہ جو اس طریقے, یہ بھٹی صاحب ایک سیکنڈ میں ذرا کمپلیٹ کر لوں پھر آپ ضرور بول لیجیے گا آپ. لیکن اگر تو علینا پہلے ہی اگر ہمارا ایجوکیشن کا اسٹینڈرڈ اتنا ہائی نہیں ہے کہ ہمیں او لیول اور آئی بی سسٹم اور یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے, تو پھر اگر آپ اس طرح کا سسٹم نظام تعلیم لا رہے ہیں کہ جو اسٹینڈرڈ بھی گرا رہا ہے اور پھر اس کے اندر بہت ساری پرابلمس ہیں. بے نظیر نے تو خیر اس کے اوپر ڈیٹیلڈ رپورٹنگ بھی کی ہوئی ہے. ابھی جس طرح بے نظیر نے این او سی کی بات کی, ایک کتاب آپ کو یاد ہوگا کہ جس کو این او سی نہیں ملی تھی اور جس کے اوپر اتنا مسئلہ بھی سوشل میڈیا پہ بن گیا تھا کیونکہ اس کے اندر ملالہ کی تصویر تھی اور کہا گیا تھا کہ اس کو کیسے ملالہ کو کیسے باقی ہیروز کے ساتھ جو ہے پاکستان کے ہیروز کے ساتھ ڈال دیا گیا.
یہ ایک کنسرن اس طرح کی چیز. تو اگر کیا ہمارا یہ نظام تعلیم ریگریسو بھی ہے, سب مطلب کہ اگر اسٹینڈرڈ یا کوالٹی بھی نہیں اس طرح کی صحیح, کیا یہ ریگریسو بھی ہے؟ یہ ہمارے معاشرے کو کس طرح سے یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ والی چیز. پھر اس کے اندر مائنورٹیز کی کنسرنس تو آلریڈی بے نظیر آپ کو بتائی چکی ہیں. اس کے علاوہ پیرنٹس کی بہت کنسرنس ہے, کنفیوژن بہت زیادہ ہے. دیکھیں پبلشرز کو بھی کنفیوژن ہے, اسکولس کو بھی کنفیوژن ہے, پیرنٹس کو بھی کنفیوژن ہے, اسٹوڈنٹس کو بھی کنفیوژن ہے. میرے خیال میں اگر اس کو, یہ صحیح بات ہے کہ اگر اس کو طریقے سے رول آؤٹ کیا جاتا بجائے اس کے کہ بس اب کیونکہ ہم نے اناؤنس کر دیا تو کرنا ہی کرنا ہے, تھوڑا سا ویٹ کر لیتے, تھوڑے سے اس کو بہتر طریقے سے اگر کنسنسس کے ساتھ کوئی چیز کی جاتی ہے نا تو وہ بہتر ہوتا ہے. ایسے اگر کرنا. اور دیکھیں ایک چیز اور علینا, آپ نے بھی ابھی بیچ میں بات ریز کی, اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے نظام تعلیم بہتر کرنا ہے. آپ پبلک اسکول کے ٹیچرز کی ٹریننگ کرتے, ان کو بہتر, ان کا اسٹینڈرڈ بھی بہتر کرتے, آپ گو اسکول ختم کرتے, آپ دوسری چیزیں ہیں. اچھا میں اسی پوائنٹ پہ واپس آؤں گی, مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے. سنگل نیشنل کریکولم, یکساں نصاب تعلیم, اس سے متعلق ہم گفتگو کر رہے ہیں. بے نظیر شاہ صاحبہ, جیسے ہم بریک پہ جانے سے پہلے بات کر رہے تھے, سب نے پوائنٹ اٹھایا, 3 اینالسٹ نے ایٹ لیسٹ, کہ جی بڑا کنفیوژن ہے اس سے متعلق. بے نظیر دعوے تو یہ کیے جا رہے ہیں, شفقت محمود ہوں, مراد راس ہوں, ان کی جانب سے, کہ جی اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے یہ سارا ترتیب دیا گیا, ان کی رضامندی اس میں شامل تھی. کیا یہ درست نہیں ہے پھر کہ اگر ان کی مرضی شامل تھی اور سارے پروسیس میں وہ انوالو تھے تو پھر کنفیوژن کیسی, تو پھر کانٹینٹ میں وہ چیز کیوں نہیں آئی جو آنی چاہیے؟ کیا, لیکن جب جو ان کے تحفظات تھے ان کو شامل نہیں کیا اور اس پہ کوئی غور نہیں کیا. میری پیٹر جیکب سے بات ہوئی, وہ ایک ایجوکیشنلسٹ ہے, پبلک پالیسی ایکسپرٹ ہے, ان کی پوری ایک ٹیم بیٹھی اور وہ بھی کنسلٹیشن کا حصہ تھے. انہوں نے حکومت کو لکھا کہ اس میں ہمارے مائنورٹیز کی آئینی حقوق کی خلاف ورزی ہے. انہوں نے بڑا ڈیٹیل میں نے وہ پورا پڑھا ہے, انہوں نے کہا یہ دیکھیں یہ بھی ہمارے آئینی حقوق کے خلاف ہے, یہ بھی ہے. انہوں نے ہائی لائٹ کر کے کتابیں واپس بھیجی. انہوں نے کہا ہمیں جواب نہیں آیا حکومت کی طرف سے, تو کنسلٹ کیا, لیکن اس کے بعد جب انہوں نے اپنی سجیشنز بھیجی تو اس پہ کسی نے غور نہیں کیا. ایک چیز میں علینا صرف چھوٹی سی اس پہ کہنا چاہوں گی, ایک بڑی بنیادی چیز ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے آپ کے فنڈامنٹل ہیومن رائٹس. کوئی 100 والدین, ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ, سول رائٹس ایکٹیوسٹ نے کچھ مہینے پہلے وزیر اعظم کو ایک خط لکھا اور ان سے کہا رائٹ ٹو چوز, آپ اپنے بچوں کو کس قسم کی تعلیم دینا چاہتے ہیں, ایک بیسک فنڈامنٹل ہیومن رائٹ ہے. آپ ہم سے یہ فنڈامنٹل ہیومن رائٹ چھین رہے ہیں, ہم سے لے رہے ہیں کہ ہم اب یہ بھی نہیں فیصلہ کر سکتے کہ ہمارے بچے کیا پڑھیں گے اور کیا نہیں پڑھیں گے. اوکے, بھٹی صاحب آپ کچھ درمیان میں کہنا چاہ رہے تھے؟ بڑی دیر کر دی مہمان آتے آتے. بھٹی صاحب درمیان میں بالکل کہنا چاہ رہے تھے, لیکن آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ابھی مجھے سن لیا. درست ہے جی, بالکل آپ کا ہر جو قول ہے وہ اقوال زرعی ہیں. اچھا اب بات یہ ہے کہ کنسرن کیا ہے میڈم شیخ؟ تیاری نہیں, سلیبس کوالٹی نہیں, کنفیوژن ہے, اسٹیک ہولڈرز کے تحفظات کو ایڈریس نہیں کیا گیا, کچھ اقلیتوں کے آئینی حقوق کے خلاف ہے, اور 100 والدین ہیں, بالکل ان 100 والدین جو اس ملک میں ہیں, جن کے 100 ان والدین کے بچے ہیں, انہوں نے وزیر اعظم کو خط لکھا اور کہا اب یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں, ایڈریس ہو سکتی ہیں, بہتر ہو سکتی ہیں, کی جا سکتی ہیں, لیکن یکساں نصاب تعلیم وقت کی ضرورت ہے. یکساں نصاب تعلیم پڑھانا چاہیے, جو بڑے بڑے گھروں میں ہیں, جو چھوٹی چھوٹی جھونپڑیوں میں ہیں, جو سبی میں ہے, جو لاہور میں ہے, جو کراچی میں ہے, جو جیکباد چھوٹے شہروں میں, سارے بچوں کو ایک جیسا ماحول, ایک جیسا سنا. کون سا فنڈامنٹل رائٹ چھین لیا ہے؟ ایک جیسا سلیبس ہوگا, سارے پڑھیں گے. اور دوسری بات, میری بات سن لیجیے گا, دوسری بات, مظہر صاحب نے آج مجھے خوشی ہوئی کہ مظہر صاحب نے جواب نہیں کا لیا, لیکن جواب سارا ہاں میں دیا. یہی تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ سکول کا ایچ ای سن سے کیا مقابلہ,
गवर्नमेंट स्कूल का लम से क्या मुकाबला। एक छोटे छोटे घरों में यूनिवर्सिटियां खोल के इन्होंने कारोबार बनाया हुआ है। निसाब मजहर साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, निसाब बनाने वाले पे भी तवज्जो होनी चाहिए, निसाब पढ़ाने वाले पे भी तवज्जो होनी चाहिए, अच्छा माहौल भी होना चाहिए, अच्छा निसाब भी होना चाहिए, मगर एक निसाब होना चाहिए। इस मुल्क के हर बच्चे को एक निसाब देना चाहिए, एक निसाब। खुदा के लिए निकले इससे निकले। ये जो सो का इलीट क्लास है ना, इलीट क्लास और इसने कैप्चर किया हुआ है इसको। और दूसरी बात है, ये प्राइवेट स्कूल्स ने, कारोबार वालों ने कैप्चर किया हुआ है। इनके चुंगल से निकले। भट्टी साहब आपका जवाब का जवाब सुनिए ताकि मैं आपके पास आऊं, वरना मैं आपका जवाब देता। हाँ बस ठीक है, प्लीज जवाब भी सुन लिया करें। ये जो आपने 74 साल में इस मुल्क के तालीमी इदारों के साथ किया और इस मुल्क की तालीम के साथ किया है ना, कि एक तबके को तो आपने सिर्फ उर्दू पढ़वा दी कि उर्दू पढ़ो, उर्दू कौमी जबान है, सब कुछ। लेकिन जो इलीट क्लास है जिसकी आप बात कह रहे हैं, मैं जवाब नहीं, मैं ऐसे ही नहीं ले रहा, क्योंकि ये जो जुल्म होने जा रहा है ये उसी लार्जर पॉपुलेशन के साथ होने जा रहा है कि तुम उर्दू पढ़ते रहो, हम अंग्रेजी पढ़ेंगे। वो अंग्रेजी पढ़ते रहे। अब उसने उर्दू पढ़ी, उर्दू की किताबें आपके यहाँ नहीं छपी जी, अदालत में सब उर्दू होगी, अदालतों की किताबें जाके तलाश करें कितनी उर्दू में हैं। ये बेसिक माफ कीजिएगा, बेसिक जो कॉन्फ्लिक्ट उभरेगा ना, वो ये उभरेगा कि उर्दू कौमी जबान है, उर्दू कहीं नजर नहीं आती। हाँ, कौमी जबान है, उर्दू बोलो, उर्दू सीखो। उस बच्चे को, गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे को सिर्फ उर्दू पढ़वाई गई। जब वो मैट्रिक करके बाहर निकला तो पता चला सारी चीजें अंग्रेजी में हैं। अब वो कहां से सीखे अंग्रेजी? तो पहले अपने उस सिस्टम को बेहतर करें, फिर इस तरफ आए। जब आप इस तरफ आ जाएंगे और सिस्टम बेहतर नहीं करेंगे तो ना यकसा निसाब तालीम उसको मिलेगा, ना उसको यकसा नौकरी मिलेगी, वो मेरिट के उसमें पीछे रह जाएगा। इस चीज को याद रखिएगा। ये जो चीज होगी ना आगे चल के, इसका नुकसान सिर्फ उस बच्चे को होगा जो गरीब का बच्चा है। अमीर का बच्चा फिर खुशहाल रहेगा नौकरियों में भी, क्योंकि वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। यही मेरा कंसर्न है, यही मेरा कंसर्न है, यही मेरा कंसर्न है। ये मजहर साहब ने जो कहा है, ये तो फिर यही मेरा कंसर्न है, यही मेरा कंसर्न। नहीं, ये मजहर साहब तो मेरी सारी बातें कर रहे हैं और जवाब नहीं मैं ले रहे हैं। मजहर साहब, मैं कह रहा हूं कि आप यही कंसर्न है कि गरीब और अमीर का बच्चा, दो मुख्तलिफ माहौल, दो मुख्तलिफ स्कूल, दो मुख्तलिफ एजुकेशन सिस्टम, दो मुख्तलिफ इमारतें, गरीब और अमीर का बच्चा, एक सिलेबस होगा, एक जगह से पढ़े, एक मुकाबला हो, एक मुकाबले का इम्तिहान हो, एक जगह से आगे जाए, एक सिलेबस होगा। भट्टी साहब, नहीं, आपको नहीं पसंद तो मैं क्या करूंगा? लेकिन क्या एक जैसी टीचर्स होंगी? भट्टी साहब, मजहर साहब, एक जैसी प्लीज बेनजीर को शामिल गुफ्तगू करते हैं। दिल्ली से आप भी सुने। नहीं, मुझे तो सब सुन रहे हैं, प्लीज दूसरों को भी सुनिए। भट्टी साहब, मुझे एक सेकंड बात करने दे। मजहर साहब आपका बात कर रहे हैं, वो यही बात है। मैं कहता हूं मैं आपने अपना पॉइंट दे दिया। भट्टी साहब, अब किसी और को बात करने दें। तालीम जरूरत है, प्लीज। देखिए मजहर साहब, आपने अपना पॉइंट कर लिया ना, मेरे ख्याल से दलील से बात कीजिएगा। भट्टी साहब ने सही तरह सुना नहीं कि मजहर साहब ने क्या कहा है। जैकब नहीं है जो तालीमी कंसर्न रखता है। इस मुल्क में 24 करोड़ लोग हैं। आप एक छोटे से इलीट अरे भट्टी साहब, प्लीज सबकी बात सुन लीजिए। देखिए भट्टी साहब, मेरी बात सुने। सिलेबस एक होगा। भट्टी साहब, स्कूलों में जो पॉइंट किया वो बिल्कुल मुख्तलिफ। क्या स्कूल में टीचर एक जैसे होंगे? क्या स्कूल एक जैसे होंगे? क्या टीचर्स की ट्रेनिंग एक जैसी होगी? सिर्फ आपने करिकुलम एक जैसा करके आपने कहा कि तालीमी निजाम बेहतर हो जाएगा। इसके लिए और बहुत से इश्यूज है। मजहर साहब ने इस पे भी बात की है, मैंने भी इस पे बात की है। बहुत से बच्चे तो स्कूलों में ही नहीं है, उनका क्या करेंगे आप? बहुत से बच्चों के स्कूलों में टीचर्स नहीं है, उनका क्या करेंगे आप? स्कूलों में लाए ना, इससे यकसा निसाब तालीम का क्या फर्क है? करे ना मजहर साहब, पहले बच्चों को स्कूल में लाए, फिर करिकुलम की बात करें। यकसा निसाब तालीम का क्या इसमें कसूर है? ये बच्चे स्कूल में नहीं है। यकसा निसाब तालीम का क्या स्कूल है? अच्छे टीचर होंगे, अच्छे स्कूल होंगे, एक जैसे होंगे। पहले ये तो तय करें कि उर्दू पढ़नी है, अंग्रेजी पढ़नी है। 100% ठीक कह रहे हैं मजहर भाई, आप 100% ठीक कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं, करना चाहिए। ठीक है जी। भट्टी साहब, मजहर साहब, बेनजीर महमल, भट्टी साहब, मजहर साहब,
بینظیر محمد, تھینک یو سو مچ فار دس ڈیبیٹ. اور یہ وقت کی بڑی اہم ضرورت ہے جی. ہم دیگر ایشوز پہ بات کرتے رہتے ہیں لیکن تعلیم پر, ایجوکیشن پر بات کرنا اس وقت بہت ضروری ہے, اور خاص کر جب ہم اس چین سے گزر رہے ہیں, جب ہمارا کریکولم ہماری نئی نسل کو کیا پڑھایا جانا ہے اس میں چینجز کی جا رہی ہیں. اس کے اوپر ایک تھرو ڈیبیٹ ہونی چاہیے. 3 ہمارے انالسٹ اس بات کو مانتے ہیں کہ جی یکساں نصاب تعلیم بڑی جلدی میں رول آؤٹ کیا گیا ہے. بہت سی چیزیں ہیں جن کو ابھی بھی ایڈریس کیا جانا چاہیے, مرحلہ وار ہونا چاہیے تھا, چیزوں کو مزید اسکم تھرو کرنا چاہیے. بھٹی صاحب اس سے اگری نہیں کرتے. ڈیبیٹ ہوئی جناب. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.